1856 10 जुलाई को इस वक्त के मुल्क ऑस्ट्रिया और आज के मुल्क क्रोएशिया में एक सर्बियन जोड़े के घर एक बच्चे की पैदाइश हुई। इसकी पैदाइश के वक्त सख्त तूफान और कड़कती बिजली की बदौलत बच्चे की दाई ने इसे अंधेरे का बच्चा करार दिया। तो इसकी माँ ने फौरन जवाब दिया, नहीं, ये रोशनी का बच्चा है। इस रोशनी के बच्चे ने आगे चलकर बनी नौ इंसानियत को ऐसी टेक्नोलॉजी दी जिसने इंसानियत की काया पलट दी। हमें आज का एसी करंट सिस्टम देने वाला यही इंसान था। इसका नाम निकोला टेस्ला था। बायोपीडिया चैनल देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। दोस्तों, आज टेस्ला का शुमार इन अजीम लोगों में किया जाता है जिसकी बदौलत हम 21वीं सदी में दाखिल हुए। टेस्ला के काम की बदौलत बहुत सी नई इजादात और टेक्नोलॉजीज वजूद में आई। आज हम थॉमस एडिसन को जदीद बरकियात का बानी करार देते हैं, मगर हकीकत ये है कि थॉमस एडिसन जो इब्तदाई साइंसदान था, बाद में सिर्फ एक सरमायादार था। इसके पास बेतहाशा दौलत थी और हम समझते हैं बरकी बल्ब थॉमस एडिसन की इजाद है, जबकि हकीकत यह है कि बरकी बल्ब निकोला टेस्ला की इजाद है। थॉमस एडिसन ने सिर्फ इसके डिजाइन में बेहतरी की और बल्ब बेचने का सही तरीका ढूंढा, इसे मार्केट किया और बेशुमार दौलत और शोहरत कमाई। टेस्ला अपने कैरियर की शुरुआत में एडिसन के पास काम किया करता था। एडिसन ने टेस्ला को ऑफर की कि अगर टेस्ला इसके डीसी जनरेटर और मोटर में खामियां तलाश करे और इन्हें दूर कर दे तो वो उसे अच्छी खासी रकम देगा, जो आज के दौर में $1 मिलियन के करीब बनती है। टेस्ला ने दोनों चीजों को ठीक करके इन्हें बेहतर काम करने के काबिल बना दिया। अब वादे के मुताबिक टेस्ला ने थॉमस एडिसन से रकम का मुतालबा किया तो एडिसन ने हंसते हुए जवाब दिया, टेस्ला, तुम कभी हमारी अमेरिकन तबीयत को नहीं समझ पाओगे। टेस्ला ने एडिसन के पास काम करना छोड़ दिया और अपने एसी करंट सिस्टम पर काम करने लगा। इसके तजर्बात कामयाब रहे। एडिसन के डीसी सिस्टम को हर मील के बाद एक पावर स्टेशन चाहिए होता था, वो ज्यादा दूर तक बिजली नहीं पहुंचा सकता था, जबकि टेस्ला का एसी करंट सिस्टम हाई वोल्टेज की बदौलत दूर दूर तक करंट पहुंचाने की अहलियत रखता था। टेस्ला को अगर तरीक का आम तरीन वजूद कहा जाए तो यह गलत ना होगा। इसकी रजिस्टर्ड की गई बहुत सी इजादात इंसानियत पर एक अजीम एहसान है। इसकी इजादात ना सिर्फ अपने मुल्क बल्कि आज भी इंसानियत के लिए आसाइशें पैदा किए हुए हैं। टेस्ला की जिंदगी और इसके काम पर मुकम्मल तहकीक के बाद माहिरीन अब ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि वो अपने वक्त से आगे की सोच रखने वाला इंसान था। हम पाकिस्तानी अपने हीरोज की बेकदरी के हवाले से काफ़ी मशहूर हैं, मगर अफसोस इस मामले में अगर ये कहें कि अपने वक्त के अजीम मौजद ने न्यूयॉर्क के एक होटल में गुर्बत के आलम में जान दी तो शायद किसी को यकीन ना आए। अपने वक्त में ना तो इसने मेहनत का मुआवजा मिला और ना वो शोहरत जिसका वो हकदार था। वो शख्स जिसे सारी दुनिया आज खराज अकीदत पेश करती है, गलियों चौकों शोहराओं को इसके नाम से मंसूब करती है। बिजली का यूनिट टेस्ला के इस नाम से मंसूब है। अपनी जिंदगी में ये मुकाम उसे ना मिल सका। टेस्ला ने अपनी जिंदगी में 112 इजादात रजिस्टर्ड करवाई। शिकागो में होने वाली एक साइंसी नुमाइश में टेस्ला ने एसी सर्किट का कामयाब मुजाहरा किया और आज ये निज़ाम ही पूरी दुनिया में राइज है। टेस्ला ने 1895 में नियाग्रा आबशार पर इस वक्त दुनिया का पहला हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट लगाया। टेस्ला कॉइल आज तकरीबन तमाम बरकी आलात में इस्तेमाल की जाती है। रेडियो के हवाले से हम ये समझते हैं कि ये मार्कोनी की इजाद है, जबकि अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने इस हवाले से मार्कोनी का दावा गलत करार दिया और इसे टेस्ला की इजाद करार दिया। टेस्ला के बड़ेपन का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि इसने मार्कोनी से ही मंसूब इस रेडियो को उसी से मंसूब रहने दिया और कहा कि मार्कोनी मेरी 17 इजादात इस्तेमाल कर रहा है। इस तरह एक्सरे, रेडार, रिमोट कंट्रोल, वायरलेस कम्युनिकेशन, न्यून लाइट, अर्थ या जमीन की रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी, इस तमाम की दरियाफ्त टेस्ला ने की। लेजर गन टेक्नोलॉजी, जदीद इलेक्ट्रिक मोटर,
غرض اس طرح کے بے شمار آلات ٹیسلا کی ایجاد ہیں اور ٹیکنالوجی کے نظریات جو ان کے بیسکس ہوتے ہیں تمام ٹیسلا نے پیش کیے۔ ٹیسلا 8 زبانیں جانتے تھے، جس میں سربین، انگلش، چیک، جرمن، فرینچ، ہنگرین، اٹالین اور لاطینی زبان شامل ہے۔ ٹیسلا کی ایک خاصیت یہ بھی تھی کہ وہ بنا کوئی ڈرائنگ بنائے صرف اپنے دماغ میں آئے آئیڈیاز کی مدد سے مشینیں بنایا کرتے تھے۔ کون نہیں چاہے گا کہ پاکستان میں بجلی بحران ختم ہو جائے؟ ٹیسلا کے پاس ایسے خیالات اور منصوبے تھے کہ اگر ان پر عمل کیا جاتا تو ساری دنیا اس سے نجات پا سکتی تھی۔ ٹیسلا نے اس سلسلے میں آج سے تقریباً 120 برس پہلے سن 1900 میں اپنے مشہور زمانہ ٹیسلا ٹاور منصوبے پر کام شروع کیا۔ اس کا یہ منصوبہ دنیا کے لیے ایک سستا، مسلسل بجلی اور انفارمیشن کی ترسیل کرنے کا منصوبہ تھا، جو 17 سال بعد فنڈ کی کمی یا عدم دستیابی کے باعث بند کرنا پڑا۔ اس منصوبے کے لیے فنڈ فراہم کرنے والی مشہور کمپنی اور اس کے مالک پی جے مورگن نے لی تھی۔ تاہم جب اسے اندازہ ہوا کہ اس منصوبے کی کامیابی کی صورت میں اس کا فائدہ کمپنی کو بجائے عام انسانوں کو ہوگا اور انسانوں کو بالکل مفت بجلی ملے گی، تو اس کمپنی نے اس منصوبے کو فنڈز کا بہانہ بنا کر بند کر دیا اور ٹیسلا جو مرتے دم تک کبھی ایک مکان کے مالک نہ بن سکے، اپنے مالی حالات کی وجہ سے اس منصوبے کو بند کرنے پر مجبور ہو گئے۔ 1931 میں ٹائم میگزین نے ٹیسلا کے لیے ایک کور سٹوری کی، پوری دنیا ایک پاور ہاؤس ہے، اور یقیناً ٹیسلا کرارز کو ایک پاور ہاؤس بنا کر دنیا کے تمام انسانوں کو ہمیشہ کے لیے مفت بجلی فراہم کرنا چاہتے تھے۔ سائنس، اسپیس ریسرچ اور اس کا ارتقاء یعنی ایوولوشن اور بھائی چارے کے فروغ اور ان شعبوں میں ٹیسلا کی خدمات اور ان کے نظریات کے اثرات کو مانتے ہوئے اقوام متحدہ نے 10 جولائی کو ٹیسلا ڈے کے نام سے منسوب کیا۔ اس کے علاوہ ان کے نام کا میوزیم بھی سربیا کے شہر بلگراد میں قائم ہے۔ آج کی جدید دنیا میں بھی ٹیسلا کو سراہنے والوں کی کمی نہیں۔ حقیقی کام اور سچی لگن کو اپنے آپ کو کیسے منواتی ہے، اس کا ثبوت ٹیسلا نے اپنی زندگی سے دیا۔ ٹیسلا نے اپنے لیے جو 2 لیبارٹریاں بنائی تھیں، ان میں چلنے والے بلب بھی کسی تار کے بغیر جلتے تھے۔ آج جب ہم وائی فائی یا وائرلیس ٹیکنالوجی کا نام سنتے ہیں تو اس سارے خیال کا منبع ٹیسلا کا نظریہ ہی لگتا ہے۔ بجلی یا توانائی کے بغیر کسی واسطے کے ترسیل کے استعمال اور اس کو کارآمد بنانے میں ٹیسلا کا اہم کردار تھا۔ ٹیسلا ایک سائنسدان تھے۔ سرمایہ دارانہ ذہن نہ ہونے کی وجہ سے اپنے دور میں کسی طرح کامیاب نہ ہو پائے اور ان کا احتساب کیا گیا، ان کی ایجادات چوری کی گئیں، جبکہ وہ صرف انسانیت کی بہتری چاہتے تھے۔ مگر وقت نے ان کا وہ مقام دلایا اور آج ساری دنیا ٹیسلا کو ان کے نام اور ان کے کام سے جانتی ہے۔ انسانیت پر ٹیسلا کے انسانوں کا شمار کرنا ممکن نہیں۔ ان کے بارے میں کسی نے درست کہا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے 20ویں صدی ایجاد کی ہے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ٹیسلا کا تعارف بہت پسند آیا ہوگا اور یقیناً آپ ان کی ایجادات سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔